नाफरमान बीवी के लिए वाईद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर में किसी जगह तशरीफ फरमा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आवाज सुनी जैसे कोई किसी पर लानत कर रहा हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ये क्या बात है? लोगों ने अर्ज किया, ये फलानी औरत है जो अपनी सवारी की ऊँटनी पर लानत कर रही है। वो ऊँटनी चलने में कमी करती होगी। उस औरत ने चलाकर कह दिया होगा, तुझे खुदा की मार हो, यानी कि लानत हो, जैसा कि औरतों की आदत होती है कोसने और लानत करने की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि उस औरत को और उसके सामान को उसकी ऊँटनी पर से उतार दो। ये ऊँटनी तो उस औरत के नजदीक लानत के काबिल है, फिर उसको काम में क्यों लाती है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाह और तंबिया के वास्ते ऐसा फरमाया, जिस चीज को काम में लाती है उसको लान तान करती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अच्छी वो औरत है जो अपनी इज्जत व आबरू के बारे में पारसा हो और अपने खावंद पर आशिक हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई औरत अपने शोहर को दुनिया में कुछ तकलीफ देती है तो जन्नत में जो हूर उस शोहर को मिलेगी वो कहती है कि खुदा तुझे गारत करे, वो तेरे पास मेहमान है, जल्द ही तेरे पास से हमारे पास चला आएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सब औरतों से अच्छी वो औरत है कि जब शोहर उसकी तरफ नजर करे तो वो उसको खुश कर दे, और जब वो उसको कोई हुक्म दे तो वो उसकी इतायत करे, और अपनी जान और माल में उसको नाखुश करके उसकी मुखालफत ना करे। शरीयत मुतहरा ने बीवी को अपने शोहर की खूब बतायत और फरमाबरदारी का हुक्म दिया है। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, वो औरत जिसकी मौत इस हाल में हो कि उसका खामद उससे राजी हो तो वो जन्नत में दाखिल होगी। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं किसी को सजदा करने का हुक्म देता तो वो औरत को हुक्म देता कि वो अपने खामद को सजदा करे। फिर फरमाया, वो औरत जिसने 5 वक्त नमाज अदा की, रमजान के रोजे रखे और अपनी शर्मगाह की हिफाजत की और अपने शोहर की इतायत की, क़यामत के दिन उससे कहा जाएगा कि जिस दरवाजे से तू चाहे जन्नत में दाखिल हो जा। इसी इतायत का एक नमूना ये है कि जब शोहर बीवी को अपना तबी तकाजा पूरा करने के लिए बुलाए तो बीवी इनकार करे। इसी सिलसिले में हदीस मुबारिका में वाज़िया तालीमात मौजूद हैं। चनाचा इरशाद मुबारक है, जब आदमी अपनी बीवी को अपनी हाजत पूरी करने के लिए बुलाए और बीवी इनकार करे, जिस पर शोहर गुस्से की हालत में रात गुजारे, तो सुबह तक फरिश्ते उस औरत पर लानत भेजते रहते हैं। दूसरी रिवायत में है, जब शोहर अपनी बीवी को अपनी हाजत पूरी करने के लिए बुलाए तो औरत को चाहिए कि वो उसके पास चली आए, अगरचा रोटी पकाने के लिए तंदूर पर खड़ी हो। लिहाजा मज़कूरा औरत को चाहिए कि वो हत्तुल मकान शोहर की इतायत करे और जो कैफियत इख्तियारी हो उसका इजहार ना करे, शोहर को बुरा भला भी ना कहे, अल्लाह से बुर्दबारी तलब करती रहे, और शोहर को चाहिए कि बीवी की ताकत को मद्देनजर रखकर उससे ताल्लुक कायम करे, और अगर कोई कैफियत बीवी के इख्तियार में नहीं है उस पर बीवी को मुआखजा ना करे, बल्कि अल्लाह ताला से दुआ करे कि बीवी के दिल में उसकी मोहब्बत आ जाए। इंशाअल्लाह जल्द ही मुवाफकत हो जाएगी। इब्ने कुदामा अल मुक़द्दसी रहमतुल्लाह अलैह का कहना है, और अगर मर्द अपनी बीवी की नाफरमानी का खदशा महसूस करे, यानी उसमें नाफरमानी की अलामात जाहिर हो कि वो अपने आप को खामद के सुपुर्द ना करे और उसे इस्तमता ना करने दे, या फिर उसकी बात तो तस्लीम करे लेकिन बहुत कोशिश और मजबूर करने के बाद तो इस हालत में खामद उससे वज़ो नसीहत करे, वो इस तरह के
اسے اللہ تعالیٰ سے ڈرائے اور اسے اللہ تعالیٰ کے واجب کردہ احکام یاد دلائے کہ اللہ تعالیٰ نے اس پر خاوند کے یہ حقوق رکھے ہیں، اسے اس کی اطاعت کرنی چاہیے۔ اگر وہ نہیں کرے گی تو اسے گناہ ہوگا اور اس کا حق خرچہ ساقط ہو جائے گا۔ اور پھر خاوند کے لیے اسے بستر سے الگ کرنا اور اسے ہلکی سی مار کی سزا دینا بھی مباح ہوگا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے۔ اور وہ عورتیں جن کی نافرمانی سے تم ڈرتے ہو انہیں وعظ و نصیحت کرو، اور وعظ و نصیحت کے باوجود وہ نافرمانی اور سرکشی پر اصرار کریں اور خاوند کے ساتھ معاشرت کے لیے راضی نہ ہو، تو پھر خاوند کے لیے جائز ہے کہ وہ اسے اپنے بستر سے الگ کر دے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور انہیں بستروں میں الگ کر کے چھوڑ دو۔ اور اگر وہ اس سے علیحدگی کے بعد بھی اپنی نافرمانی پر اصرار کریں تو پھر خاوند کے لیے مباح ہے کہ وہ بیوی کو ہلکی سی مار کی سزا دے جو اسے زخمی نہ کرے اور نہ ہی ہڈی وغیرہ توڑے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور انہیں مارو۔ اس طرح کہ جب خاوند اور بیوی کے درمیان مخالفت پیدا ہو جائے اور دشمنی تک معاملہ چلا جائے تو پھر دونوں جانبوں سے ایک ایک عادل مسلمان اور آزاد شخص کو حاکم بنا کر بھیجا جائے۔ بہتر اور اولی تو یہی ہے کہ دونوں ان کے خاندان میں سے ہوں اور خاوند اور بیوی کی رضامندی سے بھیجے جائیں، جو کہ ان کے حالات کا جائزہ لینے کے بعد اگر تو ان کے درمیان صلح بہتر سمجھتے ہوں تو صلح کروا کر انہیں اکٹھا کر دیں، اور اگر وہ یہ دیکھیں کہ ان کی علیحدگی ہی بہتر ہے تو پھر ان کے درمیان طلاق یا خلا کر کے علیحدگی کروائیں۔ جو بھی یہ فیصلہ کریں گے وہ خاوند اور بیوی کو تسلیم کرنا ہوگا۔ اس کے متعلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ فرمان ہے، اگر تمہیں خاوند اور بیوی کی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ان بن کا خدشہ ہو تو ایک مصنف مرد والوں اور ایک مرد عورت والوں کے گھر والوں کی طرف سے مقرر کرو، اور اگر یہ دونوں صلح کرنا چاہیں گے تو اللہ تعالیٰ دونوں میں ملاپ کرا دے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دوزخی عورتیں جن کو میں نے دیکھا نہیں میرے مرنے کے بعد پیدا ہوں گی کہ کپڑے پہنے ہوں گے اور ننگی ہوں گی، یعنی نام کو بدن پر کپڑا ہوگا لیکن کپڑا اس قدر باریک ہوگا کہ تمام بدن نظر آئے گا، اور اترا کر بدن کو مٹکا کر چلیں گی، اور بالوں کے اندر مباف یا کپڑا دے کر بالوں کو لپیٹ کر اس طرح باندھیں گی کہ جس میں بال بہت سے معلوم ہوں گے جیسے اونٹ کا کوہان ہوتا ہے۔ ایسی عورتیں جنت میں نہ جائیں گی بلکہ اس کی خوشبو بھی ان کو نصیب نہیں ہوگی۔